बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। हम अपने बयानात के सिलसिले में आज हमारा बयान नंबर 32 है और इसमें हम बयान कर रहे हैं हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत से हम क्या सबक सीख सकते हैं और क्या सबक सीखते हैं। तो बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम और इनके कौम का किस्सा कुरान पाक में तौबा और रहमत की सबसे मुतासर कुन असबाब में से एक है। दूसरी कौमों की कहानियों के बरक्स जिन्होंने अपने अंबिया को झुटलाया और तबाह हो गए, यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम एक मुनफरद मुकाम रखती है क्योंकि उन्होंने सच्ची तौबा करते हुए अल्लाह ताला की तरफ रजू किया और तबाही से बच गए। सूरह यूनुस की आयत नंबर 98 में इसका वाज़ा तौर पर जिक्र है, जिसका तर्जुमा है, फिर क्या कोई एक शहर ऐसा नहीं रहा जो ईमान लाया हो, जिसके ईमान ने इसे फायदा पहुंचाया हो, स्वाय यूनुस की कौम के। जब वो ईमान ले आए तो हमने इनसे दुनिया की जिंदगी में रसवाई का अज़ाब हटा दिया और इन्हें एक वक्त के लिए फायदा पहुंचाया। ये आयत इस बात पर रोशनी डालती है कि इनका यकीन और तौबा इनकी निजात का सबब बने और इनके जरिए हम ईमान, रहमत और अल्लाह ताला की तरफ पलटने की ताकत के बारे में लाजवाब सबक सीखते हैं। पहला सबक जो हम सीखते हैं वो ये है कि तौबा की अहमियत इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने शुरू में इनके पैगाम को झुटलाया और कुफर पर कायम रहे। जब अजाब के आसार ज़ाहिर हुए तो बिलआखिर इन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और सच्चे दिल से अल्लाह ताला की तरफ रजू किया और इनके इज्तिमाई तौबा कबूल हुई और अल्लाह ताला ने अजाब उठा लिया। ये हमें सिखाता है कि तौबा हमेशा इस वक्त तक कीमती होती है जब तक कि ये मौत से पहले और अल्लाह ताला के आखिरी फरमान से पहले आ जाए। अल्लाह ताला सूरह ज़मर की आयत नंबर 53 में फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, कह दो ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की है, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो। बेशक अल्लाह तमाम गुनाहों को बख्श देता है, बेशक वही बख्शने वाला मेहरबान है। यह ताकतवर याद दहानी हमें यकीन दिलाती है कि लोग चाहे कितने ही दूर गुमराह हो गए हों, सच्ची तौबा इनके गुनाहों को मिटा सकती है। दूसरा सबक इस्तिग़फ़ार है। इस्तिग़फ़ार में इज्तिमाई अमल की ताकत है। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने इनफरादी तौर पर तौबा नहीं की बल्कि पूरी उम्मत के तौर पर इकट्ठे हुए। उन्होंने आजिज़ी की, अल्लाह ताला से फरियाद की और इससे माफ़ी मांगी। तौबा में इनके इत्तेहाद ने इनके ईमान को मजबूत किया और अल्लाह ताला को इनका इखलास दिखाया। यही वजह है कि इनकी कहानी कुरान पाक में मुनफरद है। इनसे हम ये सबक सीखते हैं कि ये कम्युनिटीज इज्तिमाई तौर पर अल्लाह ताला की तरफ लौटती हैं तो वो आजमाइशों और अज़ाबों से बच सकती हैं। ये आज के मुसलमानों के लिए खास तौर पर अहम है क्योंकि माफ़ी मांगने और अल्लाह ताला की हिदायत पर अमल करने में इत्तेहाद पूरे मुआशरे में अमन की बरकत ला सकता है। तीसरा सबक यह है कि हिदायत सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से आती है। अगरचे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने गुस्से और मायूसी में अपनी कौम को छोड़ दिया था, लेकिन जब अल्लाह ताला का हुक्म आया तो इन्हें तौबा की हिदायत हुई। इससे मालूम होता है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई हिदायत नहीं कर सकता और जब वो रोशनी देने का फैसला कर ले तो कोई गुमराह नहीं कर सकता। अल्लाह ताला सूरह यूनुस की आयत नंबर 25 में फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और अल्लाह सलामती के घर की तरफ बुलाता है और जिसे चाहता है सीधी राह दिखाता है। ये आयत हमें याद दिलाती है कि जब अंबिया पैगाम पहुंचाते हैं तो हिदायत दिल में इसी वक्त दाखिल होती है जब अल्लाह चाहे। इसलिए मोमिनों को चाहिए कि अल्लाह ताला से हमेशा ईमान पर इस्तिकामत माने। एक और अहम सबक यह है कि मायूसी कभी भी मोमिन के लिए ऑप्शन नहीं होती। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने अजाब के आसार करीब आते देखे फिर भी हिम्मत न हारी
اس کے بجائے انہوں نے امید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا اور ان کی امید کو رحمت سے نوازا گیا۔ یہ اسلام کی اہم اصول کی عکاسی کرتا ہے کہ مومنوں کو اللہ تعالیٰ کی بخشش سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ سنن ابی ماجہ حدیث نمبر 4248 میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم گناہ نہ کرتے تو اللہ تمہاری جگہ ایسے لوگوں کو لے آئے گا جو گناہ کریں گے اور پھر اللہ سے معافی مانگیں گے اور وہ ان کو معاف کر دے گا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ توبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک محبوب عمل ہے اور وہ ان لوگوں کو معاف کرنا پسند کرتا ہے جو سچے دل سے اس کی طرف لوٹتے ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم بھی ہمیں عاجزی کا درس دیتی ہے۔ جب عذاب نازل ہوا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی کمزوری کو پہچانتے ہوئے غرور اور تکبر کو چھوڑ دیا۔ انہوں نے دنیاوی فکروں سے کنارہ کشی اختیار کی اور صرف اپنے ایمان کو بچانے پر توجہ دی۔ یہ ہمارے لیے ایک طاقتور یاد دہانی ہے کہ تکبر تباہی کی طرف لے جاتا ہے لیکن عاجزی رحمت کے دروازے کھول دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف کی آیت نمبر 146 میں مطمع کرتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، میں اپنی نشانیوں سے ان لوگوں کو پھیر دوں گا جو زمین پر ناحق تکبر کرتے ہیں، اور اگر وہ پریشانی کو دیکھ لیں تو اس پر ایمان نہ لائیں گے۔ یونس علیہ السلام کی قوم کو اس لیے نجات ملی کہ انہوں نے تکبر چھوڑ دیا تھا اور اپنے خالق کے سامنے عاجزی کے ساتھ سر تسلیم خم کر دیا تھا۔ ان کی کہانی ہر وقت عمل کی اہمیت کا درس دیتی ہے۔ ان سے پہلے بہت سی قوموں نے توبہ میں تاخیر کی، یہاں تک کہ بہت دیر ہو گئی۔ مثال کے طور پر اہل فرعون نے اس وقت ایمان کا اعلان کیا جب ڈوبنے کا وقت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے قبول نہیں کیا۔ اس کے لیے مقابلے میں حضرت یونس علیہ السلام کی قوم موت سے پہلے ہی پلٹ گئی اور ان کی توبہ قبول ہوئی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ توبہ میں تاخیر خطرناک ہے۔ مومنوں کو عذاب کے اثار ظاہر ہونے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنی غلطیوں کو پہچاننے میں معافی مانگنی چاہیے۔ حضرت یونس علیہ السلام اور ان کی قوم کا واقعہ بھی اللہ تعالیٰ کی سخت رحمت کے بارے میں ہماری سمجھ کو مضبوط کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو تباہ کر سکتا تھا جیسا کہ اس نے دوسری قوموں کو تباہ کیا، پھر بھی ان کے مخلصانہ پیٹ پھیرنے کی وجہ سے اس نے انہیں معاف کر دیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کے غضب پر قابو پانی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2751 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو مکمل کیا تو عرش پر اپنی کتاب میں لکھا، بے شک میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ یونس کی قوم اس الہی سچائی کی زندہ مثال ہے۔ قوم یونس کی کہانی پوری انسانیت کے لیے گہرے اسباق رکھتی ہے اور ہمیں توبہ کی قدر سکھاتے سیکھنے اور اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اجتماعی عاجزی کی طاقت، کبھی مایوس نہ ہونے کی اہمیت اور خلوص اور اتحاد کے ساتھ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا زندہ رہنا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے اور گناہوں کتنے ہی بڑا کیوں نہ ہو، سچی توبہ معافی کا باعث بنتی ہے۔ اپنے انبیاء کو جھٹلانے کی وجہ سے تباہ ہونے والی دوسری قوموں کے برعکس حضرت یونس علیہ السلام کی قوم امید کی کرن اور تمام برادریوں کے لیے ایک مثال ہے۔ ان کی کہانی ہمیں تاکید کرتی ہے کہ بہرحال میں اللہ کی طرف رجوع کریں، عاجزی اختیار کریں اور اس کی بخشش مانگنے میں کبھی تاخیر نہ کریں۔ آج کی گفتگو کا آغاز ہم نے سورہ یونس سے کیا تھا اور اختتام میں ہم عاجزانہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔